जो शियों का झंडा मिलता है वो 3 कोने वाला है। उसकी तारीफ तो ये है कि वो जो हुआ करती थी वो लगाती थी, तो इधर आपके शिया हज़रात जो हमारे लगाते हैं। बकवास नहीं करो। अस्सलाम वालेकुम वक़ास साहब, क्या हाल चाल है भाई? वालेकुम सलाम। आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। थैंक यू। बोलें, क्या हुक्म है भाई? जी मैं बात कर सकता हूँ अब? कहाँ से कॉल फरमाया आपने? मैं पाकिस्तान से हूँ। पाकिस्तान किस शहर से, किस इलाके से, क्या नाम है? हारूनाबाद, मोहम्मद वकास नाम है मेरा। ठीक है सर, बात करें। काम क्या, मौलवी हैं या गैर मौलवी? मैं हाफिज कुरान हूँ और वैसे काम करता हूँ, मुलाजमत करता हूँ। ओके जनाब, हाफिज साहब हुक्म करें, क्या हुक्म करें? अच्छा, पहली बात तो ये है कि हमारे यहाँ पे ना अहले तशय्युअ जितने भी हैं राफिज़ी, तो इनमें हाफिज कुरान होते हैं या नहीं होते? क्या मैं आपसे सवाल करता हूँ, क्या आप हाफिज कुरान हैं? नहीं, मैं हाफिज नहीं जी। कुरान को रट्टा नहीं लगाया मैंने। रट्टा तो नहीं लगाया, लेकिन हाफिज कुरान हैं। भाई रट्टा जब नहीं लगा, रट्टा उसी हिफ्ज़ को भी बोलता है ना। मैंने बोला एक दफ़ा हाफिज नहीं हूँ, दूसरे बोला रट्टा नहीं लगा, अब तीसरी दफ़ा क्या करूँ? रट्टा और हिफ्ज़ एक ही होता है भाई। देखें आप, मिसाल के तौर पर आप देखें, हम आपके साथ कैसे जुड़ेंगे आप जब हमारी बात का सही जवाब ही नहीं देंगे। देखें भाई आपने पूछा आप हाफिज कुरान है, मैंने कहा मैं हाफिज नहीं हूँ। फिर मैंने आपको समझिए, मैंने कहा मैंने कुरान का रट्टा नहीं लगाया, फिर मैंने कहा रट्टा और हिफ्ज़ एक ही होता है। अब कहते हैं कि आप मुझे मेरी जवाब नहीं दे रहे। हाफिज साहब भाई कोई इल्मी गुफ्तगू है, कोई शिया मजहब पे एतराज़ है, या कोई आयशा का दिफा कर सकते हो, अबू बकर उमर का दिफा कर सकते हो, कुछ बोलो। ये पहली बात तो ये है कि आपकी हमारी फ़िक़्ह में बड़ा फ़र्क है। ठीक है, मैं सिर्फ इतना पता करना चाह रहा था कि आप हाफिज कुरान हैं या नहीं है, या अहले तशय्युअ में कोई हाफिज कुरान होता है? अगर है कोई तो वो मेरे सामने लेकर आए। आप यूट्यूब में सर्च करें शिया हाफिज कुरान, 5 साल के बच्चे, 3 साल के बच्चे, 4 साल के बच्चे, मेरी बात सुने, बहुत ज्यादा। ओके भाई मेरी बात सुन। देखें आप मेरी बात ही नहीं सुन रहे, आप अपने आपने सवाल किया कि शिया में हाफिज कुरान होते हैं या नहीं होते, मैंने आपके सवाल का जवाब दिया, कहते हैं मेरी नहीं सुन रहे। तो आपने क्या जवाब दिया? भाई ठीक है, थैंक यू सर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर। रिप्ले कर दें, समझ आ जाएगी। रिप्ले कर दो भाई, इसको समझ ही नहीं मैंने क्या जवाब दिया। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल है भाई? अल्लाह का करम है, ठीक है। अल्लाह ताला का एहसान है। कहाँ से कॉल किया फर्रुख साहब? मैंने डेरा गाजी खान पाकिस्तान से कॉल किया है। अच्छी बात है, क्या हुक्म है भाई? अल्लाह यार साहब, मेरा एक मुख्तसर सा सवाल है, 2 छोटे छोटे सवाल है। एक ये है कि हमारे इलाके में जो शियों का झंडा मिलता है वो 3 कोने वाला है, इस 3 कोने वाले झंडे की तारीफ क्या है? और दूसरा सवाल ये वो मुझे नहीं मालूम भाई। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में झंडे के वो मुस्ततील होते थे या मुसल्लस होते थे, मुझे इसका अभी इल्म नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, और दूसरा सवाल चलें ये, उसकी तारीफ तो ये है कि वो जो जानिया और तवाइफा औरतें हुआ करती थी वो लगाती थी, तो इधर आपके शिया हज़रात जो हमारे बकवास नहीं करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलम था, वो अपनी जंगों में जब निकलते थे उनका अलम बरदार होते थे, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बेवकूफ़ आदमी इस तरह नहीं है, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलम था और इस्लाम का अलम है, ठीक है ना। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलम होता था मुख्तलिफ जंगों में, अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अलम होते थे। हाँ, मौलवी फजल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैरियत से हैं भाई? ठीक हैं आप? जी हसन भाई, आप खैरियत से हैं? सब खैरियत है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, अल्लाह आपको इज्जत दे। थैंक यू सर, अल्लाह आपको सलामती दे। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम देखने सुनने वालों का, और खुसूसन बिलखुसूस इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुजूर मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस पुरफितन और बहुत ही मुश्किल दौर में, जहाँ के पाकिस्तान और हिंदुस्तान और बांग्लादेश और तमाम मुसलमान ममालिक के जो शिया हजरात हैं, अहले तशय्युअ हजरात हैं, उनके इस झमेले में अल्लाह ताला ने आपकी शक्ल में हम जैसे सादा लोग शिया लोगों को एक ऐसी मुनव्वर रोशनी अता फरमाई जिससे हम लोग अपने आने वाली नस्लों को बहुत सारी चीज़ें
واضح اور صاف ستھرے طور پہ بیان کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی و فضل پنجتن پاک ہم لوگ اپنی اولاد کے لیے کچھ نہ کچھ اثاثہ چھوڑ کے جا سکتے ہیں اہل بیت اطہار کے وسیلے سے۔ تو سب سے پہلے تو میری علی عارف صاحب میری 2-3 گزارشات ہیں کہ ہمیں ہمارے معاشرے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ظاہری سی بات ہے، ہم لوگ شروع سے جب سے پیدا ہوئے مجالس، نظر نیاز اور 22 رجب اور سارا کچھ دیکھتے آئے، تو ہمیں بتایا یہ جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے جب مسجد میں سپارہ یا قرآن یا حفظ یا ناظرہ کے لیے جانا ہے تو وہاں پہ بہت سارے مطلب عجیب کا لفظ بھی بڑا غیر مناسب ہے، بڑے مطلب بہت سے سوالات ہوتے ہیں ہم لوگوں کو کہ جی آپ لوگوں کے گھر پہ علم لگا ہوا ہے، آپ 22 رجب کے عمرے کر رہے ہو، آپ یہ کر رہے ہو، آپ وہ کر رہے ہو، تو ہم لوگ ایسے لوگوں کا دفاع کرتے ہیں۔ اور دوسری جی بولیں، بولتے جائیں۔ دوسرا میری گزارش یہ تھی کہ ہم لوگ جب عزاداری میں یا مجلس میں یا گھر پہ نظر و نیاز میں جب ہم زیارت پڑھتے ہیں تو ہم ایک داہنے ہاتھ کی انگلی جو ہے اس کا اشارہ کرتے ہیں۔ اب ہم لوگوں کو پتہ ہے، لیکن جب ہم لوگ اس چیز کو آگے بتائیں گے تو وہ کس طرح سے بتائیں گے کہ ہم لوگ جیسے السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین، مطلب اس طرح زیارات پڑھتے ہیں، تو وہ کس طرح سے ہم ان کو بتائیں کہ اس کا مقصد یہ ہے یا اس کا منبع یہ ہے، یہ اس کی تاریخ یہ ہے۔ تو جناب حمزہ، اور مطلب یہ میں معذرت چاہتا ہوں، میرے 3-4 سوالات جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے، تو زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے ان 2 باتوں پہ میں آج آپ سے درخواست کروں گا کہ ان کا جواب ہمیں عطا کر دیں۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ جو اس سے پہلے جو کال ہوئی تھی آخر میں، یہ جو کال ہوئی تھی ایک بندے نے بڑا عجیب سا سوال کیا، تو آپ پلیز میری آپ سے ایک ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ سے ہم نے بہت کچھ سیکھنا ہے، بہت کچھ لینا ہے، آپ ہمارا بہت بڑا احساس ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ذرا مطلب تھوڑا سا کول ڈاؤن رکھا کریں۔ یہ لوگ آپ کو اسی طرح اشتعال دلانے یہ باتیں کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے، ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں۔ تو تھینک یو سر، اللہ کو جزاک تو یہ جو باتیں ہیں اللہ کو سلامتی دے۔ تھینک یو بھائی۔ جہاں تک زیارتوں کا تعلق ہے نا، زیارتیں ان کا جہاں سے آپ جس کتاب سے زیارت پڑھتے ہیں نا، مفاتیح الجنان وغیرہ، اس کا طریقہ لکھا ہے۔ اگر اس میں یہ لکھا ہے کہ ہاتھ اوپر کریں، ہاتھ اوپر کریں، اگر نہیں لکھا ہے تو ہاتھ اوپر کرنے کی ضرورت نہیں، انگلی اٹھانے کی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور مخالفین کے لیے آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ ان کو انگلی اٹھانے کا وہ بتائیں، انگلی اٹھانے کا کہ انگلی ہم اٹھاتے ہیں زیارت کرتے وقت، اس کی وجہ ہے یہ ان باتوں پہ فروعات پہ گفتگو نہیں کرتے۔ اگر ان کو بتانا بھی ہو تو ان کو زیارت کی کتاب دکھائیں، اگر کوئی مجبوری ہے ایسے کسی آدمی کی۔ جماعت عمریہ کا ایک آدمی آ جاتا ہے، اس کے پاس کہتا ہے کہ تم زیارتوں میں مثلا اس طرح کیوں کہتے ہو، تو یا یہ کیوں کرتے ہو، تو اس کو حدیث دکھائیں کہ بھائی ہمارے ائمہ علیہ السلام کا یہ فرمان، اور لیکن ان باتوں پہ فروعات میں ان سے الجھنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ سب سے پہلے اصول دین پہ گفتگو ہوگی، پھر اس کے بعد فروعات وہ تو مناظرہ مانگتا ہی نہیں ہے بھائی۔